कराची को पैसे कैसे आते हैं? कराची पोर्ट पर पैसे लिए जाते हैं, वफाक ने दे दिए हैं सूबों को, लेकिन ये जो कैच है वो कैच है कि पहले वफाक डायरेक्ट डिस्ट्रिक्ट को पैसे देता था। 7वीं एनएफसी अवार्ड में 2010 में सारा हमारा पैसा यकमुश्त करके सूबे के वजीर आला को दे दिया गया कि भाई ये बांट देना, वो नहीं बांट रहा, ये है मसला। सूबा फिर पाकिस्तान में बनेगा, नागुज़ीर हो जाएगा, फिर जो है वो 18वीं तरमीम रोल बैक होगी। आ जाइए एक नजर डालते हैं कराची पे। कराची में आपको बताता चलूं, ये समझ ले एक दफा सब लोग पूरे पाक, हम ये वैसे ही नहीं बात कर रहे। 1999 तक कराची को ऑक्ट्राय जिला टैक्स मिला करता था। 1999 में पाकिस्तान के सारे बिजनेस कम्युनिटी के लोग जमा हुए और उस वक्त के वजीर आजम के पास गए, नवाज शरीफ साहब के पास, कि भाई हमें रोककर चुंगियों पे हमें पैसे मांगते हैं, हमें रुकना पड़ता है, आप एक दफा हमारी अमाउंट फिक्स कर दें। तो 1999 में उस वक्त की हुकूमत ने फिक्स किया कि हम जीएसटी का 2.5% हम यकमुश्त काट कर हम जीएसटी का 2.5% हम ये डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को डायरेक्ट ट्रांसफर कर देंगे। ये 1999 से डायरेक्ट ओजीटी का पैसा जो है वो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स के अकाउंट में आता था। 2006 में जो गवर्नमेंट आई उसने कहा नहीं, ये डिस्ट्रिक्ट के जीएसटी के 2.5% नहीं, अब हम क्या करते हैं कि जो हमारा जीडीपी है इसका 1/6 जो है हम डायरेक्ट ट्रांसफर करेंगे डिस्ट्रिक्ट्स को। 1/6 ऑफ इंटायर जीडीपी, 1/6 ऑफ इंटायर, ये डायरेक्ट ट्रांसफर होते थे पैसे, ये ओजीटी ऑक्ट्रा जिला टैक्स के पैसे ये डायरेक्ट ट्रांसफर होते थे पाकिस्तान भर के तमाम डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स के अकाउंट्स को। अंटिल 2010 में जब ये 7वां और 3 मद में, 4 मद में, लेकिन 3 मद बहुत जरूरी हैं जो मैं आपको बताना। कराची को पैसे कैसे आते हैं? एक तो मैंने ये बताया आते थे, अब नहीं आते, बताता हूं मैं। एक तो इसमें इस मद में पैसे आते थे डायरेक्ट वफाक से। फिर जो हमारा सेस है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस, आईडीसी कहते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस, जो कि कराची पोर्ट पर पैसे लिए जाते हैं। ये किस काम के लिए जाते हैं कि शहर से जो ट्रैफिक गुजरता है उससे जो इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज होता है, उस इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज के पैसे लिए जाते हैं सारे ट्रैफिक से। वो प्योरली सारा पैसा जो है वो कराची का 200 अरब रुपए इस साल कराची के नाम पर जाओ, 1 रुपए। तीसरा मत, आप एनएफसी अवार्ड लेते हैं, नीचे प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन ही नहीं है, नीचे पीएफसी अवार्ड नहीं है। अगर आज इस वक्त आज की पॉपुलेशन के हिसाब से, जो कि सही नहीं है, कराची की पॉपुलेशन सिंध की पॉपुलेशन का 37.8% है, तकरीबन 38% है, हम तो 55% से ज्यादा है। लेकिन मैं चले आज मैं वही बात करता हूं जो कि कागजों पे लिखा हुआ है। 37.8% कराची की आबादी है सिंध की आबादी का, तो हमें प्रोविंशियल एडीपी से वो हिस्सा मिलना चाहिए, प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन से वो हिस्सा। अगर ये हमें ये हिस्सा मिले 372 अरब, 372.7 अरब हमें इस साल मिलना चाहिए, क्योंकि हमारी जो प्रोविंशियल एडीपी है वो 1018 अरब रुपए की प्रोविंशियल एडीपी है। इस साल की जो प्रोविंशियल एडीपी उसका जो है 37.8%, वो 372.7 अरब रुपए बनते हैं। 200 अरब रुपए बनते हैं हमारे आईडीसी के, सेस के, जो पोर्ट में हमारे नाम पे जमा हो रहा है, और ओजीटी के, जो ओजीटी है हमारा, जो कि फिक्स डायरेक्ट ट्रांसफर है, जिसको आप कहते हैं फिक्स डायरेक्ट ट्रांसफर, ये कहलाती है डीआरजीओ। इस नाम पे जो डायरेक्ट ट्रांसफर पहले होता था, जो कि पूरे मुल्क के जीडीपी का 1.6 है, ये अमाउंट बनती है तकरीबन 222 अरब रुपए। वफाक ने दे दिए हैं सूबों को, लेकिन ये जो कैच है वो कैच है कि पहले वफाक डायरेक्ट डिस्ट्रिक्ट को पैसे देता था। 7वीं एनएफसी अवार्ड में 2010 में सारा हमारा पैसा यकमुश्त करके सूबे के वजीर आला को दे दिया गया कि भाई ये बांट देना, वो नहीं बांट रहा, ये है मसला, वो नहीं बांट रहा, तो अपने मेयर को भी नहीं दे रहा। 200 अरब रुपए सेस के इस साल, 377 अरब रुपए पीएफसी अगर होती तो उसके मिलते, और हमें 222 अरब रुपए हमें इस ओजीटी के मिलते। ये स्ट्रेट फॉरवर्ड 850 अरब रुपए की कैलकुलेशन है, हमें इस साल ये पैसे मिलते। ये हमारे कानून में लिखा हुआ है, हमें मिलते थे पहले, हमें मिलते थे पहले। वो सारे पैसे उठाकर वफाक जो है वो वजीर आला को दे रहा है, और वो वजीर आला आगे 800 अरब रुपए के बजाय हमें इस कराची को 100 अरब रुपए भी नहीं मिला, 100 अरब रुपए भी नहीं मिला। और अगर पिछले 17 सालों की कैलकुलेशन करो तो कराची को 3000 अरब रुपए का नुकसान हुआ है। 3000 अरब ये कराची वालों का नुकसान है सिर्फ। ये मैं पूछता हूं मुल्क चलाने वालों से, कराची वालों का नुकसान है सिर्फ। आज हम जो जंग जीते हैं इंडिया से, ये जो जहाज उड़े हैं, इस जहाज के उड़ने में कराची वालों के खून पसीने की कमाई शामिल नहीं है। आज जो मुल्क तरक्की कर रहा है पंजाब से लेकर गिलगित बल्तिस्तान तक, इसमें कराची वालों के पैसे शामिल नहीं है। आज हमारे मुल्क में जो कुछ हो रहा है इसमें कराची वालों के पैसे शामिल नहीं है। और अगर ये पैसा कराची को आता तो हम अपने पास रख लेते, हम इस मुल्क को आईएमएफ के चुंगल से बाहर नहीं निकालते। कल को इस मुल्क में जो खतरात हैं उसके लिए उसको मुल्क को पैसे नहीं चाहिए, कब तक
گائے میں دیکھا, یہ جو دودھ دینے والی گائے ہے کراچی, اس کو جب تک چارہ آپ نہیں کھلاؤ گے اس سے دودھ کب تک نکالو گے؟ آج یہاں پینے کا پانی نہیں ہے, سیوریج کا انتظام نہیں ہے, کچرا اٹھانے والا کوئی نہیں ہے, رات میں لائٹ نہیں, صبح گیس, کوئی پرسان حال, شہر دھول مٹی سے ہٹا ہوا ہے سارا. اس لیے اس آئینی ترمیم کی ضرورت پڑی ہے. میرے پاکستان کے میری ماں بہنوں بزرگوں کوئی شوق نہیں ہے, صرف اپنے حقوق. جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو صوبائی مسئلہ ہے, میرا سوال ہے پھر یہ اگر صوبائی صرف صوبائی مسئلہ ہے, لیکن صوبے بھی کسی آئین کے تحت چل رہے ہیں نا. یہ صوبوں کو یہ اختیار دیا کس نے؟ آرٹیکل 140A نے. اگر صوبائی سے مسئلہ ہے تو آرٹیکل 140A پاکستان کے آئین میں کیا کر رہا ہے؟ وفاق میں کیا کر رہا ہے؟ آرٹیکل 140A کیوں پڑا ہوا ہے ابھی تک؟ نہیں ہونا چاہیے کہ بھئی یہ مسئلہ ہی نہیں, ڈسکس ہی نہیں کرو. ہم تو اسی آرٹیکل 140A کی جو کہ وربل تشریح کریں تو ہماری ساری بات مانتے ہیں, لیکن جب دینے کی بات آتی ہے تو ہماری ایک بھی بات نہیں مانتے. ہم کہتے ہیں جو بات تم وربل مانتے ہو وہ میرے سائن میں لکھ دو. اور ہم نہیں کہہ رہے, یہ پنجاب کہہ رہا ہے, پورا پنجاب. ہم نہیں کہہ رہے, ملک کا وزیر اعظم کہہ رہا ہے. ہم نہیں کہہ رہے, پاکستان کی فیڈرل کیبنٹ کہہ رہی ہے. ہم نہیں کہہ رہے, پاکستان کے کیبنٹ کے وزیر کہہ رہے ہیں, اور اپوزیشن میں بیٹھی ہوئی پارٹیاں کہہ رہے ہیں. میں ایم کیو ایم کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں, داد دینا چاہتا ہوں, کارکنوں کو داد دینا چاہتا ہوں. تمہاری جد و جہد کی وجہ سے آج ملک بھر کے کونے کونے میں جو لوگ ہمیں جانتے بھی نہیں ہیں ان کے بھی ڈور اسٹیپ پہ اختیارات اور وسائل ان کی اپنی حکومتوں کی چنگل سے چھڑا کر ہم تمہارے ڈور اسٹیپ پہ دینے جا رہے ہیں. اس میں ایم کیو ایم کے علاوہ کوئی اور دوسرا نام ہی نہیں ہے. تو آج یہ ہماری جد و جہد کی وجہ سے اللہ کا شکر ہے, میں نے آپ کو بتایا نہیں دکھائی بات کہ کب سے شروع ہوئی ہے بات. یہ تو وہ ہے جب بھائی ایک دن میں تو یہ سارا کچھ نہیں بنا لیا ہوگا نا, سالوں لگے ہوں گے اس کو بنانے میں, پھر بنا کر پریزنٹ کرنے میں, پھر اس کی جد و جہد کرنے میں. پھر پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ, ایم کیو ایم کی تاریخ میں پہلی دفعہ کہ ایم کیو ایم صرف ایک نکاتی ایجنڈے پہ گئی ہے اور ہٹی نہیں, اپنے موقف سے ہٹی نہیں ہے. ورنہ یہ کہیں وزارتیں اور صدارتیں اور ٹھیکے اور چیزیں لے کر کب کی گم ہو چکی ہوتی. ہمارا دشمن بھی ہم پر الزام نہیں لگا سکتا, ہمارا دشمن بھی ہم پر الزام نہیں لگا سکتا. تو یہ میں نے آپ کے سامنے یہ پورا نقشہ رکھا ہے کہ ہم کر کیوں رہے اور ہمارا نقصان کیا ہو رہا. اور میرا نقصان نہیں ہو رہا, پاکستان کا نقصان ہو رہا. ہم چاہتے ہیں ہم اور زیادہ کمائیں, اپنی پاک فوج کو اور زیادہ مضبوط کریں, اپنی ایئر فورس کو اور زیادہ مضبوط کریں, اپنی بحریہ کو, اپنی بحری فورس کو اور زیادہ مضبوط کریں. ٹیکنالوجی چاہیے, دشمن کھڑا ہے, ہر بارڈر پہ لڑائی چل رہی ہے, کہاں سے آئیں گے پیسے؟ اور لوگوں کو پاکستان کی فوج کے ساتھ کھڑ کر آج انڈیا ہمارے اس قوم کی انہی محرومیوں کا فائدہ اٹھاتا ہے. آج جو اس نے پروکسیز بنا رکھی ہیں, خدا کی قسم یہ کسی دروازے سے, کسی گٹر کے کھلے ہوئے ڈھکن میں اس کے بچے کے گر جانے کی وجہ سے شروع ہوتی ہے, کسی کے گھر میں پانی نہ ملنے کی وجہ سے شروع ہوتی ہے, کسی باپ کے سامنے اس کے بچے کو اسٹیشن پہ سرکاری اسپتال میں تڑپ تڑپ کر مرنے کی وجہ سے شروع ہوتی ہے. اس محرومی سے پاکستانیوں کو, اس کوگمائر سے نکالنا ہے. سب لوگ ساتھ, اور میں پاکستان کے تمام اداروں کا میں بہت شکر گزار ہوں ایم کیو ایم کے بہاف پر کہ مجھے پتا ہے کہ کہاں سے سپورٹ ہے, مجھے پتا ہے کہ کہاں سے سپورٹ ہے. میں بہت ہی مؤدبانہ گزارش کے ساتھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے اپنے دوستوں کو کہنا چاہتا ہوں, ہو گیا جو ہونا تھا. ہم ماضی کی شکایت نہیں کرتے, ہم کہتے ہیں کہ آئیے اپنے لوگوں کو بلائیے, کیمرے لگائیے, کوئی بند کمرے میں چھپ کر بات نہیں کرتے, آپ جیسے چاہیں, جہاں چاہیں, جس وقت چاہیں آئیے. ہمارا اس میں کچھ بھی نہیں ہے, آپ کا میرا سندھ بھر میں آپ کی حکومت ہے, ڈسٹرکٹ گورنمنٹ بھی آپ کی ہوگی. ہم تو لاڑکانہ کے اختیارات کی بات کریں, ہم تو سکھر کے اختیارات کی بات کریں, ہم تو کشمور کے اختیارات کی, آپ ہی کے لوگوں کے اختیار. ابھی تو ایم کیو ایم نہیں جیتنے جا رہی لاڑکانہ, سکھر, نواب شاہ, خیرپور, ہم تو نہیں جیتنے جا رہے. تو آپ ہی کے لوگوں کو, اور آپ اس کے چیمپئن بنے, آپ اس 28ویں ترمیم میں اس لوکل باڈی کے ریفارم کے چیمپئن بنے, جیسے آج آپ 18ویں ترمیم کے چیمپئن بنتے ہیں. اس سے آپ مضبوط ہوں گے, کسی کا نقصان نہیں ہے, سب کا فائدہ ہے. ہاں جب لاڑکانہ کو اختیارات ملیں گے تو میرے بھی لوگوں کو اختیارات مل جائے. آج تو آپ کا میئر ہے, حیدرآباد میں آپ کا میئر ہے, آج تو ہمارا میئر بھی نہیں ہے. تو ہمیں تو سیاست سے کوئی غرض نہیں ہے. اس آئینی ترمیم میں کراچی, حیدرآباد کی, سکھر کی, میرپور خاص, نواب شاہ کی بات نہیں ہو رہی ہے, پورے پاکستان کے ایک چپے کی بات ہو رہی ہے. یہ پاکستان کا مقدمہ ہے. لیکن اگر یہ بات نہیں سنتے یا نہیں مانتے, ہماری بات توجہ نہیں دیتے, تو میں بہت ہی مؤدبانہ آپ کے سامنے اپنی ایک روداد عرض کرنا چاہتا ہوں. تو وہ لوگ جو کہ پاکستان میں نئے صوبے بنانے کے مخالف ہیں اور 18ویں ترمیم کو نہیں چاہتے کہ وہ رول بیک ہو, ختم ہو, میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں بالکل وثوق سے کہ اگر آپ نے لوگوں کو ایم کیو ایم کے اس آئینی ترمیم کی حمایت کر کے اس کو لوگوں کو اختیارات اور وسائل نیچے نہیں دیے, تو صوبہ پھر پاکستان میں بنے گا, ناگزیر ہو جائے گا. پھر جو ہے وہ 18ویں ترمیم رول بیک ہوگی. کیوں؟ کیونکہ آپ نے اس کی جڑیں مضبوط نہیں کی ہیں. آج 18ویں ترمیم ختم ہو جائے, میں کہوں گا مجھے اس سے کیا مل رہا ہے, میں اس کے لیے
क्यों आंसू बहाऊं? मेरा इसमें क्या फायदा है? 18वीं तरमीम के बाद तो जो 2 पैसे हमें वफाक से हम लड़ झगड़ के ले लेते थे, अब वफाक कहता भाई तुम्हारे हिस्से के सारे पैसे हमने सूबों को दे दिए, जाके अपने सूबे से मांगो। और सही कहता है वफाक, 8,700 अरब रुपए डिविजिबल पूल में सूबों को मिले। 8,000 अरब। सिंध को 2,400 अरब रुपए मिले इस साल, एक साल। यार ये कराची दुनिया के 12 तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल हो गया था 300 अरब रुपए खर्च करके। 300 अरब रुपए कितने पैसे होते हैं? हजारों अरब रुपए। क्या करें? फिर हम उसकी हिमायत करेंगे। फिर अगर ये बात होगी तो फिर हम उसकी हिमायत करेंगे। लेकिन मैं कहता हूं कि सेंस शुड प्रिवेल। आइए हमसे बैठ के बात करें और पाकिस्तान के तमाम पार्टीज को जो हिमायत है उनका शुक्रिया, जिनकी हिमायत नहीं है आइए पाकिस्तान को बचाने के इस अमल को पूरा करते हैं, इसको मुकम्मल करते हैं। आइए पाकिस्तान के लोगों को इख्तियारात और वसाइल उनके डोर स्टेप पे देते हैं ताकि उनके अंदर भी सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन आए, और सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन आएगी तो पाकिस्तान को ओन करेंगे।